बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पिछले दिनों हमने मीडिया पे एक वाक़या देखा कि सुशांत सिंह राजपूत जो कि बॉलीवुड के एक एक्टर हैं, उन्होंने ख़ुदकुशी कर ली। इस वाक़ये के बाद मैंने फ़ेसबुक पे देखा कि बहुत सारे लोग अपने इर्द-गिर्द के जिन्होंने अपने डिप्रेशन का इज़हार किया। मैंने जितने लोगों को भी देखा, हर शख्स ने यही कहा कि ज़िंदगी में एक वक़्त ज़रूर ऐसा आया, चाहे 18 साल, 19 साल, 20 साल, 25 साल, 50 साल जितनी भी ज़िंदगी गुज़ारी है, एक वक़्त ऐसा ज़रूर आया है जो उस वक़्त उन्होंने ये सोचा हो कि इस वक्त बस सब ख़त्म हो चुका है और अब उनकी ज़िंदगी गुज़ारने का कोई मकसद ही नहीं रहा। हो सकता है कि हमारी ज़िंदगी में कुछ ऐसे वाक़यात हों, कुछ ऐसे अप एंड डाउन्स आते हैं कि बहुत ज़्यादा हम डिप्रेशन में चले जाते हैं या स्ट्रेस में चले जाते हैं। बट हियर आई वांट टू से वन थिंग कि जो डिप्रेशन है या जो स्ट्रेस है या जो हमारी ज़िंदगी के अप एंड डाउन्स हैं, ये परमानेंट नहीं होते, ये टेम्परेरी होते हैं, कुछ वक्त के लिए होते हैं। अगर हम उनसे फ़ाइट कर लेते हैं, उस वक्त अगर हम खड़े रह जाते हैं, तो हम अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ कर सकते हैं। और बिल्कुल ऐसे ही है कि हमारा मज़हब भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि हम अपनी ज़िंदगी को रोक दें, ख़ुदकुशी कर लें, या हम इंसानियत भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती कि हम अपनी सांसें खुद अपनी मर्ज़ी से रोकें। हमें इस चीज़ को रोकना है। इस तरह के पोस्ट मैंने बहुत ज़्यादा देखे और वो पोस्ट बिल्कुल सही है कि इस तरह के वाक़यात नहीं होने चाहिए। और आज वीडियो बनाने का मकसद ही यही है कि एक छोटी सी कोशिश के इस जो नंबर है, इस नंबर में कमी लाई जा सके। हमारे पाकिस्तान के अंदर भी ये पूरा एक दुनिया का मसला है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर भी ये वाक़यात रोज़ाना की सूरत में हमारे सामने आते हैं, होते हैं, लेकिन बहुत कम हमारे सामने आते हैं। जो नंबर है बहुत कम हमारे सामने आते हैं। बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं जो कि हमें सुनने को नहीं मिलते, और क्योंकि ये एक सोशल टैबू समझा जाता है, इसके बारे में कोई बातचीत नहीं करना चाहता। मैं अगर फ़िज़िकली बीमार हूँ, मेरे अगर सर में दर्द है या मुझे कोई जिस्मानी तौर पे कोई भी बीमारी है, तो मैं डॉक्टर के पास जाता हूँ और अपनी इस बीमारी का इलाज कर देता हूँ। लेकिन अगर मुझे दिमागी तौर पे मैं अगर मेंटली डिस्टर्ब्ड हूँ, स्ट्रेस में हूँ, डिप्रेशन में हूँ, मैं खुद भी इस बात को कहते हुए घबराऊँगा कि अगर मैंने लोगों से ये डिस्कस कर लिया या मैं काउंसलिंग की तरफ चला गया या मैं थेरेपी की तरफ चला गया, तो लोग मुझे जज करेंगे एंड आई वोंट बी एक्सेप्टेड इन दिस सोसाइटी के। और लोग मुझे कहेंगे कि ये जैसे कि हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, ये नफ्सियाती हो गया है, ये मजनू हो गया है, किस तरह की बातें कर रहा है, प्रैक्टिकल ज़िंदगी गुजारना सीखो, या इस तरह की जो बातें करते हैं, तो वो एक अनएक्सेप्टेड हो जाता है हमारे माशरे के अंदर। इसी वजह से कोई सामने आके बात नहीं करता। अब इसमें दो चीज़ें मैं कहना चाहूँगा कि अगर इस तरह के जो थॉट्स हैं हमारे जहन में आते हैं, तो सबसे पहले तो हम ये सोच लें अपनी ज़िंदगी के अंदर कि ये जो अप एंड डाउन्स हैं ये टेम्परेरी होते हैं। ये एक बहुत ही प्यारा जुमला है कि वक्त अच्छा हो या बुरा हो, गुज़र जाता है। तो वो जो बुरा वक्त है उसने भी गुज़र जाना है। उस वक्त बुरे वक्त में हमने स्ट्रॉन्ग रहना है और जाना है। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आप नहीं कर पा रहे, क्योंकि ये जो आवाज़ है आपके जहन में आ रही है, ये जो बातें हैं ये शोर की सूरत में अगर तब्दील हो जाए और अगर वो शोर आपसे बर्दाश्त ना हो, तो मैं आपको सिर्फ एक ही बात सजेस्ट करूँगा कि आप काउंसलिंग की तरफ जाएँ, आप एक्सपर्ट्स की तरफ जाएँ और सीक फॉर हेल्प। आप इर्द-गिर्द लोगों को देखें और उनसे आप मदद लें। शायद वो आप ये सोच रहे हो कि वो आपको जज करेंगे, बट दे वोंट डू दैट। आप ज़रूर अपने आप बोलेंगे तो लोग आपको सुनेंगे, लेकिन आपने जाना है, क्योंकि जिस तरह आपकी फ़िज़िकल हेल्थ ज़रूरी है, उसी तरह आपकी मेंटल हेल्थ भी ज़रूरी है, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी है। ये मेंटल हेल्थ अगर आपकी ठीक नहीं होगी, वो आपकी फ़िज़िकल हेल्थ पे भी असरअंदाज होती है। दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे इर्द-गिर्द जो लोग हैं, हमें इनका ख़्याल रखना है। जिस तरीके से फ़िज़िकल हेल्थ अगर किसी तरह से ख़राब हो, तो हम दोस्त की मदद करने पहुँच जाते हैं, हम रिश्तेदारों की मदद करने पहुँच जाते हैं, माँ बाप अपने बच्चों को लेके हॉस्पिटल पहुँच जाते हैं। मैं चाहता हूँ इसी तरह ही अगर कोई मेंटली डिस्टर्ब हो, अगर डिप्रेशन में हो, तो हमने उसकी उसी तरह से मदद करनी है। और वाक़ई के हर इंसान जब डिप्रेशन में होता है तो वो हमें इंडिकेट कर रहा होता है किसी न किसी तरीके से। अगर हम इस फील्ड के अंदर एक्सपर्ट नहीं भी हैं, तो एक वाइब्स हमें आ रही होती हैं कि इस इंसान के साथ कुछ तो ऐसा है जो ठीक नहीं हो रहा, हमें वो वाइब्स आ रही होती हैं। अब अगर हम दोस्तों में बैठे हैं, अगर पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को देख रहे हैं कि अगर वो ज़्यादा तन्हाई में बैठना उसने शुरू कर दिया है, बात कम करना शुरू कर दिए, अगर मुसलसल उसका वेट कम होता चला जा रहा है, उसको किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है, उसको कोई चीज़ अच्छी नहीं लग रही, वो हर चीज़ से इरिटेट होना शुरू हो रहा है, तो वी मस्ट
آسک دیم کہ کیا ہے، کس طرح سے وہ کس چیز سے گزر رہا ہے، کیونکہ یہ وہ ایسا وقت ہوتا ہے کہ جب انسان نا امید ہو جاتا ہے، اس کے اپنے ارد گرد کوئی بھی امید نظر نہیں آتی. اینڈ وی نیڈ ٹو بی دا لائک دا پرسن جو کہ ان کو سنیں. ہم وہ کان بنے جو کہ ان کو سنیں اور پوری بات ان کی سنیں. وہ آنکھیں جو کہ اس کو اس وقت چاہیے جو اس کی آنکھوں میں دیکھ کے یہ کہے کہ ہاں ہم آپ کے ساتھ ہیں. وہ ہاتھ چاہیے جو کہ اس سے ہاتھ ملا کے کہیں کہ تم اکیلے نہیں ہو. دیٹ از دا ٹائم جو کہ ہم اس چیز کو، اس نمبر کو کم کر سکتے ہیں. اور جب بھی ہم اس طرح کی باتیں سنتے ہیں، اگر فار ایگزامپل مجھے لگتا ہے کہ کسی شخص کو ضرورت ہے، وہ اس چیز سے گزر رہا ہے، تو ہم اس سے ایک تو ضرور ان سے پوچھیں، اور دوسری ایک چیز کا ہم نے ضرور خیال رکھنا ہے کہ جب ان سے پوچھتے ہیں تو وداؤٹ بینگ ججمنٹل ہم نے ان کی ساری باتیں پوچھنی چاہیے، سننی چاہیے. ایک ہوتا ہے نا کہ ہم پوری بات سنتے نہیں ہیں اور ڈائریکٹ ہم آئیڈیاز دینا شروع کر دیتے ہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو چیز سے وہ گزر رہا ہے شاید ہم اس چیز کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ کس چیز سے گزر رہا ہے یا گزر چکا ہے. تو سب سے پہلے تو ہم نے ان کی ساری باتیں سننی ہے، جو شور جو اس کے دماغ میں چل رہا ہے، جو اتنے الفاظ اس کے ذہن میں ہیں، سب سے پہلے وہ باہر آنے چاہیے. وہ ایک بار باہر آ گئے دین اور سیکنڈ رسپانسبلٹی اس کہ ہم اس کی پرائیویسی کو وائلیٹ نہ کریں. اگر ایک شخص نے کوئی مجھے اپنی ایک بات بتا دی جو کہ وہ کسی کو بھی نہیں بتا سکتا، اور if they choose me to tell that thing، تو it is my responsibility کہ میں اس چیز کو اپنے تک رکھوں، یا میں ڈفرینٹ ٹول استعمال کروں، میں اس کو کہیں لکھ لوں یا کس طرح سے، لیکن اس کی بات کسی بھی طرح سے میں کسی اور تک نہیں پہنچا سکتا. یہ امانت میں خیانت ہو جائے گی. اس کی بات میرے پاس امانت ہے اور اس کی مجھے حفاظت کرنی ہے. تو سیکنڈ تھنگ از کہ اس کی پوری بات سننے کے بعد جسٹ میک دیم ریئلائز دیٹ یو آر ود دیم. وہ جو ایک نا امیدی ہے اس میں آپ نے ایک روشنی کی صورت میں ان کی زندگی میں آنا ہے. وہ آپ کے دوست بھی ہو سکتے ہیں، وہ آپ کے بچے بھی ہو سکتے ہیں، پھر پیرنٹ آپ کے، وہ اسٹوڈنٹس بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے رشتہ دار ہو سکتے ہیں، کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو آپ نے روشنی کی صورت میں آنا ہے. اینڈ فردر آپ نے اس چیز کو ایکسپلین کرنا ہے کہ مینٹل النیس جو کہ ہم ڈپریس ہو جاتے ہیں، اسٹریس میں آ جاتے ہیں، انزائٹی میں انزائٹی ہوتی ہے ہمیں. تو یہ ایک اٹ از ناٹ سم تھنگ لائک ناٹ ٹو بی ڈسکسڈ. یہ ہماری فزیکل ہیلتھ سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہم نے چلنا ہے اور اس کے لیے ہم نے مدد، جو ہمارے ایکسپرٹس ہیں، ہم کاؤنسلنگ کی طرف جائیں، ہم تھیریپی کی طرف جائیں، اور اپنے اس علاج میں کسی بھی قسم سے شرمائیں نہیں. کہ اگر میں علاج کی طرف جاؤں گا، اگر میں کاؤنسلنگ کی طرف جاؤں گا تو لوگ میرا مذاق اڑائیں گے، لوگ مجھے جج کرنا شروع کر دیں گے، لوگ میرے ارد گرد بیٹھنا بند کر دیں گے. یہ بات دونوں طرف سے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت جو انسان اس جو راستے سے گزر رہا ہے وہ کافی مشکل ہے، اور اس راستے میں اس کو ضرورت ہے آپ کی بھی، اور اس کو اپنے آپ کی بھی ضرورت ہے کہ وہ اس چیز کو سوچے بغیر کسی اس طرح کے خیالات اپنے ذہن میں لاتے ہوئے کہ یہ ہمارے معاشرے میں ایکسیپٹیبل نہیں ہے، وہ کاؤنسلنگ کی طرف جائے اور ایکسپرٹ سے ہیلپ لے. اور اس سے کیا ہوگا کہ یہ جو ہم اپنے فیس بک پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گناہ ہے یا جو حرام ہے، اس سے پہلے تو ہم مطلب اٹ از ناٹ سم تھنگ ٹو بی ڈن. اور اس طرح کی بہت ساری امیدیں ہوتی ہیں جو جب آپ سوسائڈ کی طرف جاتے ہیں، اس طرح کے قدم لینے کا بھی سوچتے ہیں، تو ایک بات یاد رکھیے گا، جو کہ غم ہے، آپ کو لگتا ہے کہ میں اپنے سارے غم، سارے دکھ اس قدم اٹھانے کے بعد ختم کر دوں گا، ایسا نہیں ہوتا. اگر میں ایسا سوچتا ہوں کہ اس قدم کو لینے کے بعد یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا، نو، یہ دکھ کبھی بھی ختم نہیں ہوتا، یہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے. میری زندگی نہیں رہتی، وہ وہاں پہ میری جو سانسیں وہ رک جاتی ہے، لیکن جو میرا دکھ ہے وہ میں کسی اپنے پیارے کو ٹرانسفر کر رہا ہوتا ہوں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ آپ سے اس وقت اور بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. شاید اس وقت آپ کے ذہن میں یہ باتیں نہ آ رہی ہوں. آپ کے ماں باپ ہیں، آپ کے استاد ہیں، آپ کے بھائی بہن ہیں، یہ سارے وہ لوگ ہیں جو آپ سے بے انتہا محبت کرتے ہیں. اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو یہ یاد رکھنا، جو دکھ آپ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا اور آپ سوچ رہے تھے کہ میری زندگی اور میری سانسوں کے ساتھ وہ دکھ بھی ختم ہو جائے گا، تو ایسا بالکل نہیں ہے. وہ دکھ ختم نہیں ہوگا. وہ دکھ آپ اپنے کسی محبت کرنے والے، جو آپ سے شدید محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، آپ ان کو ٹرانسفر کر لیں. تو اپنا بے حد خیال رکھیے گا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے گا کہ ہم ان واقعات کو کم از کم کر سکیں.